बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पीटीआई के जो वर्कर हैं जो तरीके लबैक के ऊपर बहुत बड़े दो इल्जाम लगाते हैं। उनके दो ही इल्जाम साद रिजवी साहब को सच्चा और इमरान खान को झूठा साबित करते हैं। इसलिए तो हम कहते हैं कि जो तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं वो दिमाग से फारिग हैं कि आप जिसके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं, आप अपने मुखालफिन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। उनको तो वो नुकसान पहुंचे या ना पहुंचे, आपका लीडर ही झूठा साबित हो रहा है आपके इल्जाम की वजह से। इल्जाम तो पुराने हैं, लेकिन इस बार जो पीटीआई का वर्कर है उन्होंने दलील के तौर पर, जैसा कि हम कहते हैं ना कि यार इनको दलील का इल्म नहीं है, ये समझती भी नहीं है दलील क्या है, तो ये दलील के तौर पर साबित कर रहे हैं कि हम जो इल्जाम लगाते हैं साद रिजवी साहब के ऊपर वो सच्चा है। वो दलील उन लोगों ने क्या पेश की वो आप लोगों के सामने रखनी है। दूसरे नंबर पे नाजरीन के शहबाज शरीफ वो गलती करने जा रहा है जिस तरह मौलाना समील हक शहीद ने इमरान खान को कहा था कि इमरान खान डट जाओ, आप ऐसी गलती न करना कि आप भी नवाज शरीफ की तरह जलील हो जाएंगे। तो जी हां, बिल्कुल इस तरह शहबाज शरीफ भी या गलती करने जा रहे हैं, बिल्कुल यकीनन वो गलती करने जा रहे हैं। उनकी गलती से उनको तो कुछ फायदा पहुंचे ना पहुंचे, शायद तहरीक लबैक के लिए एक और बहुत बड़ा इम्तिहान सामने आ गया है। शायद अल्लाह की जात को अभी इनकी कुर्बानियों की जरूरत है। काजी फैज ईसा जो केस सुन रहा है कादियानियों का, उस हवाले से बात करनी है कि वो किस तरह गलती करने जा रहे हैं। क्या नून लीग अपना फिर दौर दोहरा रही है कि वही नून लीग थी, यही काजी फैज ईसा उस टाइम सुप्रीम इस्लामाबाद चीफ जस्टिस थे, अब चीफ जस्टिस हैं। इसको सबसे ज्यादा तकलीफ थी उस टाइम भी तहरीक लबैक से, और अभी तक ये बोझ लेके घूम रहे हैं। तो क्या ये कादियानियों के हक में फैसला के बारे में क्या होने वाला है? तहरीक लबैक ने वार्निंग दे दी है, सोशल मीडिया काफी एक्टिव हो गया है तहरीक लबैक का कि कारकुन तैयारी भर लें। दूसरा फैजाबाद धरना होने जा रहा है। अगर खुदा न खास्ता इस बार होता है तो इस बार तो फिर यकीनन, पहले जो फैजाबाद धरना था तो उस टाइम तो तहरीक लबैक के पास ना सोशल मीडिया थी, ना वो इतना एक्टिव था, ना उस टाइम वो इतनी बड़ी जमात थी। अब अगर फैजाबाद धरना होता है तो अब तो दुनिया देखेगी। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं पीटीआई की। अक्सर तहरीक लबैक के जो कारकुन है ना वो तनकीद का निशाना पीटीआई को ज्यादा बनाते हैं। पीटीआई को इसलिए कि ये बिल्कुल ही दिमाग से फारिग हैं। ये जब किसी के ऊपर इल्जाम लगाते हैं तो यकीन माने कि लोग इनके ऊपर हंसता है कि यार ये कैसे दिमाग से फारिग हैं। तहरीक लबैक के ऊपर दो बड़े इल्जाम ये जो पीटीआई लगाती है, एक लगाती है कि साद रिजवी साहब चाबी वाला खिलौना है, जो आज तक इन लोग साबित नहीं कर सके। अच्छा, चाबी को ये बहुत बुरा समझ रहे हैं, इसलिए कहते हैं कि ये चाबी वाला खिलौना है। साद रिजवी को तो साबित नहीं कर सके कि ये चाबी वाला खिलौना है, लेकिन इनके अपने लीडर ने हजारों बार टीवी में आके ये तस्लीम किया है कि मैं बाजवा की उंगली के ऊपर नाचने वाला बंदर था, लेकिन ये फिर भी बाज नहीं आ रहे। दूसरा इल्जाम जो तहरीक लबैक के ऊपर ये लगाते हैं कि जो फ्रांसीसी सफीर है वो साद रिजवी साहब का भेनुइया है। ये आप लोगों ने सुना होगा। अच्छा, पहले तो ये सिर्फ इल्जाम था, मैंने भी कई बार वीडियो में, ट्विटर पे, उसके बाद फेसबुक के ऊपर लाइव बहुत सारे पीटीओ वालों को चैलेंज किया है, इनाम की लालच दिया है कि आप साबित करो किसी तरीके से कि साद रिजवी साहब का जो भेनुइया है वो फ्रांसीसी सफीर है, तो वो साबित नहीं कर सके। तो जब हम कहते हैं ना कि दलील पेश करो, दलील पेश करो, तो उन्होंने दलील पेश की। क्या दलील पेश की? कि जो सफीर है वो वाकया ही यानी कि साद रिजवी साहब का भेनुइया है। एक इनका ट्विटर के ऊपर एक आदमी ने ट्वीट किया है जो यूथिया है, वो कहता है कि साद रिजवी की दो बहनें हैं और दोनों के शोहर फ्रांस में, एक को फ्रांस में पाकिस्तानी सफीर बनाना चाहते थे। ये इस तरह का उसने कोई ट्वीट किया, किसी को जवाब दिया। फिर नीचे ये कहता है कि अब ये दलील पेश कर रहा है कि साद रिजवी साहब का जो भेनुइया है वो फ्रांसीसी सफीर कैसे है, क्या सबूत है आप लोगों के पास? तो ये कहता है कि जब फ्रांस के सफीर को निकालने के लिए एहतजाज हो रहा था तो कुछ उलमा का वफद हुकूमत ने भेजा रिजवी के पास कि फ्रांस का सफीर पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन जनाब नहीं माने, आखिरकार गिरफ्तार हो गए। बाद में डील की और अपने सरकारी मुलाजिम दामाद को फ्रांस से पाकिस्तानी सफीर मुकर्रर करने की बात की थी। अच्छा,
اب ہنسی اس بات کے اوپر آتی ہے کہ اس نے دھرنا دیا تھا، وفد گیا تھا، بالکل وہ کہا تھا ان لوگوں نے کہ فرانسیسی سفیر نہیں ہے، لیکن وہ چھٹی پہ گیا ہوا تھا۔ تحریک لبیک کا مطالبہ تھا کہ اس فرانسیسی سفیر کو نکالو، لیکن علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اس مطالبے سے ایک قدم پیچھے آ گئے تھے کہ جب شیخ رشید، نور الحق قادری، علی محمد خان نے جا کے کہا تھا کہ یہ ہم اکیلے کچھ نہیں کر سکتے، سفیر کا مسئلہ ہے، تو اس ٹائم علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے، آپ ایک قرارداد جمع کرا دو، مذمتی قرارداد جمع کرا دو، ہم کو معلوم پڑ جائے گا کہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں کون کون لوگ ہیں جو اس کی حمایت کرتے ہیں یا کون اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ تو یعنی کہ بات قرارداد تک تھی۔ یہ موصوف کہہ رہا ہے کہ یہ سفیر لگانا چاہتے تھے۔ ان کا اپنا باپ عمران خان کئی بار ویڈیو میں کہہ چکا ہے، علی محمد خان نے ٹویٹ کیا تھا، شیر جہار افریدی نے ٹویٹ کیا تھا، شیخ رشید کے بیانات موجود ہیں، لیکن ہم نے ان کا اپنا ناجائز باپ، جائز باپ کی بات نہیں کرتے، ان کا اپنا ناجائز باپ جو عمران خان ہے نا، اس نے خود کہا تھا کہ جو تحریک لبیک مطالبہ رکھتی ہے کہ فرانسیسی سفیر کو نکالو، تو ہم نہیں نکال سکتے، کیونکہ اگر فرانسیسی سفیر کو ہم نکالتے ہیں تو پھر کیا ہوگا کہ ہمارے فرانس کے اوپر تو کوئی اثر نہیں پڑے گا، لیکن ہماری معیشت ڈاؤن ہو جائے گی، ہم بڑی مشکل سے سنبھل رہے ہیں، ہماری معیشت کمزور ہو جائے گی۔ سیدھا اور صاف الفاظ میں یہ ہے کہ ہم اگر فرانسیسی سفیر کو نکالتے ہیں تو ہم بھوکے مر جائیں گے۔ یہ ان کا بیانات، کئی بیانات عمران خان کے موجود ہیں، لیکن یہ موصوف کہہ رہا ہے کہ نہیں، وہ بھیجا تھا اور ان کا جو احتجاج تھا وہ اس لیے تھا کہ وہ اپنا سفیر لگانا چاہتے تھے۔ پر کب کوئی فرق نہیں پڑتا ہے جب جن کی ذلت لکھی جا چکی ہو مقدر میں، تو پھر ان کے اپنے ہی لیڈر کے ہی بیانات موجود ہیں کہ کوئی کسی کو ذلیل نہیں کرتا ہے، آدمی کے فیصلے، کمزور فیصلے ہی کسی کو ذلیل کرتے ہیں، تو ان کے اپنے بیانات ہی ان کو ذلیل کر رہے ہیں، کوئی اور کسی کو کوئی ذلیل نہیں کر سکتا ہے۔ اب ناظرین، دوسرا جو میں شہباز شریف کا کہہ رہا ہوں، تو تحریک لبیک کے جو سوشل میڈیا کافی ایکٹیو ہو چکا ہے کہ جو قاضی فیض عیسیٰ کیس سن رہے ہیں، جو اس نے جو قادیانیوں کے حق میں، مبارک احمد جو قادیانی تھا، جو تفسیر الصغیر میں تحریف کے طور پر جو کیس چل رہا تھا اور اس کی ضمانت منظور کی تھی، تو اس ٹائم تحریک لبیک نے اور پاکستان کے مذہبی جماعت نے مل کر یہ ایکشن لیا تھا کہ قاضی فیض عیسیٰ کو یہ کیس واپس لینا چاہیے۔ اس کو تھوڑا ڈیلے کرتے رہے، بار بار تاریخ دیتے رہے، بہت سارے اس کے اوپر باتیں ہوئیں، لیکن اب جو سامنے آ رہا ہے تو لگ ایسے رہا ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ کی نیت صاف نہیں ہے، وہ اپنا کیس واپس نہیں لینا، اپنا فیصلہ واپس نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا تحریک لبیک کے جو کارکن ہیں اور وہ اس چیز کے اوپر تیار ہیں کہ ہم دوسرا فیض آباد دھرنے کے لیے تیار ہیں، دوسرا فیض آباد جو کیس ہے اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ یہی قاضی فیض عیسیٰ ہے، یہی نون لیگ کی حکومت ہے۔ اگر کسی پٹواری کو یوتھیوں کی طرح غلط فہمی ہو کہ جب ہم کہتے ہیں کہ عمران خان نے یہ کام کیے تھے، یہ کیے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی اس کے پیچھے تو باجوہ تھا، یا آسیہ ملونہ کی رہائی کے وقت تو فیصلہ ثاقب نثار کا تھا، تو وہ عمران خان کو تو سب کو بہا کے لے گیا۔ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کی بد دعا کہاں ہے؟ باجوہ کیا اس کی عزت ہے؟ عمران خان کہاں ذلیل ہو رہا ہے؟ پی ٹی آئی کے لوگ کہاں ذلیل ہو رہے ہیں؟ ثاقب نثار کا نام بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ کہاں، یہ تین بڑے تھے نا، تو وہ تینوں گئے، ٹھیک ہے۔ تو بابا جی کی جو بد دعا تھی اور مولانا سمیع الحق شہید نے جو وارننگ دی تھی کہ عمران خان آپ باز آ جاؤ، آپ نواز کی شرف ذلیل ہوگے، آپ سے آپ کی حکومت چھین لی جائے گی اور آپ کو ذلیل کر دیا جائے گا، تو اس بزرگ کے، اس عالمی دین کے آج الفاظ پورے ہو گئے۔ تو اگر کوئی پٹواری یہ سمجھتا ہے کہ بھئی شہباز شریف تو مورا ہے، یہ سب کچھ کرے گا تو عاصم منیر کرے گا، تو ابھی بھی اس کے پاس وقت ہے کہ یہ سوچ لے کہ نون لیگ نے جب ختم نبوت کے قانون میں ترمیم کی تھی تو اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ اب نواز شریف کہاں ہے؟ شاید خاقان عباسی کہاں آئے؟ کیا وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے تھے؟ نہیں ہوئے تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس بار بھی قاضی فیض عیسیٰ بھی اس ٹائم تھے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی جنرل عاصم منیر ہے یا یہ تو قاضی فیض عیسیٰ ہے، شہباز شریف تو یعنی کہ جس طرح عمران خان تھا میں تو بندر تھا انگلی کے اوپر ناچنے والا تھا، اگر آج پٹواری بھی یہی سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف تو بیچارہ کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے، لیکن یہ ملک کا وزیر اعظم ہے، اگر ایسی غلطی کرے گا تو سب کو بہا کے لے جائے گا،
सब इसमें आएंगे। और हमारा यकीन है और पुख्ता यकीन है कि ये लोग तो अपने मकसद में कामयाब नहीं होंगे। ये घिनौनी साजिश करते हैं, चाहे खत्म नबुव्वत में तरमीम हो, चाहे गुस्ताखों को सपोर्ट करना हो, कादियानियों को सपोर्ट करना हो, तो ये कोशिश तो करते रहेंगे, लेकिन इंशाल्लाह ये कामयाब नहीं होंगे। इनको मुंह की खानी पड़ेगी, ये खुद ही जलील होंगे। अगर ये हुकूमत अदलिया के साथ मिलकर, अदलिया और ये सब मिलकर अगर कोई ऐसा फैसला देते हैं कि जो कादियानियों को फायदा पहुंचे, या आने वाले दिनों में कादियानी खुला मखुल्ला जो पाकिस्तान के आइन के भी खिलाफ है कि वो अपने तबलीग करें, कुरान पाक का अपना मर्जी से तर्जमा करके वो फैलाएं, जब मस्जिदें बनाएं, तो ये पाकिस्तान के आइन के भी खिलाफ है। अगर ये ऐसा करते हैं तो इंशाल्लाह ये कामयाब तो नहीं होंगे, हाँ जलील ये जरूर होंगे। अंजाम को इंशाल्लाह ये जरूर पहुंचेगी। ये हमारा पुख्ता ईमान है। पर कब देखते हैं नाज़रीन क्या होता है। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समेत हर आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।